चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का पीटीआई को इंतहा पसंदी की सियासत छोड़ने का मशवरा। कहा, इंतहा पसंदी की सियासत और कौमी इदारों पर हमले करेंगे तो आईन और कानून के तहत एक्शन होगा, फिर सख्ती पर शिकायत नहीं होनी चाहिए। सियासी जमातों को सियासी रास्ते निकालने चाहिए। सदर आसिफ जरदारी सियासत में मफाहमत का किरदार अदा कर सकते हैं। सियासी जमात इंतहा पसंद तंजीम की तरह काम करेगी तो फिर रियासत का रवैया वही होगा जो है। बिलावल भुट्टो का कहना था, नून लीग के वफ्द से कोई सियासी गुफ्तगू नहीं हुई, लंबी इनिंग्स का फैसला अवाम करेंगे। पाकिस्तान की मौसर सिफारतकारी ने व्हाइट हाउस का माहौल बदल दिया। बरतानवी जरीदे द टेलीग्राफ ने पाकिस्तान की सिफारती फतह पर मोहर लगा दी। आर्टिकल में लिखा, ट्रंप के पहले दौर की तनखी के बावजूद पाकिस्तान ने वाशिंगटन में दोबारा मजबूत जगह बना ली। वाशिंगटन में भारतीय लॉबिंग के बावजूद इस बार पाकिस्तान को वाज़ेह सिफारती सबकत मिली। पाकिस्तान को कई ममालिक के मुकाबले में बेहतर तिजारती टैरिफ रियायतें दी गईं। वजीर आजम और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को ओवल ऑफिस में बराह रास्त रसाई मिली। पाकिस्तान ने महज बयानात नहीं, ठोस नताइज देकर एतमाद हासिल किया। पहलगाम वाक़े के बाद खित्ते में जंग का खतरा बढ़ गया। भारत ने अमरीकी सालिसी को खुले अल्फाज में मुस्तरद किया, जबकि पाकिस्तान ने जिम्मेदाराना रवैया अपनाया। पाकिस्तान का ट्रंप को नोबेल इनाम के लिए नामजद करना गैर मामूली सिफारती इक़दाम था। व्हाइट हाउस को गैर रिवायती सिफारतकारी से हैंडल किया। पाकिस्तान का सोमालिया की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के लिए मुकम्मल हिमायत का इरादा। सोमालिया की खुद मुख्तारी को नुकसान पहुंचाने वाली हर कार्रवाई की शदीद मजम्मत। नायब वजीर आजम इसाक डार से सोमालिया के वजीर खारजा का राब्ता। पाकिस्तान की मुस्तकिल हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। सोमालिया की तहफ़्फ़ुज़ात सलामती काउंसिल में उजागर करने के लिए पाकिस्तान से ताउन की दरखास्त। इसाक डार ने पाकिस्तान की जानिब से अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर फोरम्स पर सोमालिया की भरपूर हिमायत की यकीन दहानी कराई। इसाक डार और मिस्री हम मनसब का भी टेलीफोनिक राब्ता। दो तरफा ताल्लुकात में मुस्बत पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार। सोमालिया की सूरत हाल समेत इलाकाई और आलमी उमूर पर बातचीत। सदर आसिफ जरदारी और चेयरमैन पीपी बिलावल भुट्टो का नौडेरो के करीब खेतों और शुगर मिल का दौरा। सदर जरदारी ने गन्ने और दीगर फसलों का जायजा लिया, किसानों से गुफ्तगू की। सूबाई वजीर अली हसन जरदारी और साबिक सूबाई वजीर सुहेल अनवर सयाल भी साथ थे। मुल्तान सुल्तान्स को इस साल पीसीबी चलाएगा। टीम के हेड का ऐलान कुछ दिनों में किया जाएगा। इस साल इवेंट के बाद मुल्तान सुल्तान्स की नीलामी होगी। वसीम अकरम पीएसएल के ब्रांड एम्बेसडर होंगे। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, 8 जनवरी को 2 नई टीम्स की नीलामी होगी। अली तरीन चाहें तो नई टीम खरीद सकते हैं। अली तरीन ने मुल्तान सुल्तान्स के लिए बहुत काम किया है। इवेंट 23 मार्च से शुरू करने पर गौर किया जा रहा है। भारत हाथ नहीं मिला रहा तो हमें भी शौक नहीं। भारत के नामुनासिब रवैये पर आईसीसी को आगाह करने जा रहे हैं। सुमेर अहमद ने लेटर तैयार कर लिया। वजीर आजम ने कहा है, खेल में सियासत ना आए। फॉलोअर्स तो बनाए जा सकते हैं, हकीकी एंगेजमेंट तख्लीक नहीं की जा सकती। पीटीआई की सियासत झूठ और मनफी बयानिए पर मबनी है। वजीर मुमलिकत कानून और इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक कहते हैं, बेशतर प्रोपेगेंडा अकाउंट्स भारत से ऑपरेट किए जाते हैं। पाकिस्तान के खिलाफ मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा किया जाता है। हर सियासी नाकामी के बाद सोशल मीडिया पर मन घड़त झूठ बोला जाता है। तहरीक और मुज़ाकिरात का इख्तियार महमूद खान अचकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास के पास है। मुझे स्ट्रीट मूवमेंट की हिदायत मिली है, वो काम कर रहा हूँ। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की लाहौर में सहाफ़ियों और टीवी एंकर से मुलाकात में गुफ्तगू। वज़ीर आला ने पंजाब के अरकान असेंबली को खैबर पख्तूनख्वा के दौरे की दावत देते हुए कहा, आए हम आपको बताएंगे कि मेहमान नवाजी क्या होती है। मेरे जलसे का चैलेंज आज भी मौजूद है। बस पाकिस्तान की यूरोप लाहौर की बहुत सैर कर ली, सैर हो गई, अब जाएं लाहौर को सुख का सांस लेने दें। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का सुहेल आफरीदी के दौरा लाहौर पर तबसरा। कहा, प्रोटोकॉल में लाहौर देख लिया, अब केपी वालों की भी दादरसी कर लें। कल से बांग्लादेश की तस्वीरें लगाकर खुश हो रहे थे। दिन की रोशनी में पोल खुल गया।
کوئی نعروں کا جواب دینے والا بھی نہ ملا۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے کبھی ریاستی اداروں کے خلاف بات نہیں کی۔ کوشش ہے سیاسی معاملات سیاسی طریقے سے حل ہوں۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں وفاق کے مقدمے میں صوبے کے ساتھ ہے، گالم گلوچ سے مقدمہ نہیں لڑا جا سکتا۔ صوبے میں امن و امان نہ ہونے پر کاروبار زندگی کیسے چلے گا؟ فوج صوبے سے نکلے تو 2 دن بھی صوبہ نہیں سنبھال سکتے۔ کے پی حکومت انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کی سپورٹ کرے۔ غیر قانونی مقیم افغان باشندوں کو واپس جانا ہوگا۔ ویزا لے کر پاکستان آئے ویلکم کریں گے۔ دہشت گردی کرنے والے فتنہ خوارج مارے جاتے ہیں تو ان میں افغان شامل ہیں۔ مخصوص نشستوں پر بحال 19 ارکان قومی اسمبلی کو سال سے زائد کی تنخواہ ملنے کی راہ ہموار۔ وزارت قانون کے مطابق سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد بحال ارکان کا پہلا نوٹیفیکیشن ہی قابل اطلاق ہوگا۔ ذرائع کا کہنا ہے قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے بحال ایم این ایز کو بقایا تنخواہوں کی ادائیگی کے لیے ورکنگ شروع کر دی۔ اسپیکر قومی اسمبلی کی حتمی منظوری کے بعد جنوری میں ادائیگیاں متوقع۔ 19 ایم این ایز کو بقایا جات کی مد میں 11 کروڑ سے زیادہ دیے جائیں گے۔ ریڈ لائن سے کراچی کے شہریوں کو پیش آنے والی مشکلات کا احساس ہے۔ جولائی تک مسئلہ حل کیا جائے گا، کام ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں ہم اچھا کام کرنا چاہتے ہیں لیکن ٹاؤن والے منافقین رکاوٹ بن رہے ہیں۔ چڑیا گھر کے اطراف کی سڑکیں ٹاؤن والوں نے کھو دی، جو بننے کا نام نہیں لے رہی۔ کام نہیں کر سکتے تو گھر جائیں۔ سابق گورنر اسٹیٹ بینک شمشاد اختر کی نماز جنازہ کراچی میں ادا کر دی گئی۔ اہم کاروباری سماجی شخصیات اور شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ شمشاد اختر گزشتہ روز انتقال کر گئی تھی۔ وہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی چیئرپرسن تھی۔ شمشاد اختر نے قومی اور بین الاقوامی اداروں میں اہم عہدوں پر ذمہ داریاں نبھائیں۔ بھارت نے طالب علم رہنما عثمان ہادی کے قاتلوں کو میگھالیہ میں پناہ دے رکھی ہے۔ بنگلہ دیش پولیس کا انکشاف۔ ڈھاکہ پولیس کا کہنا ہے عثمان ہادی کے قتل میں ملوث 2 مرکزی ملزمان فیصل کریم مسعود اور عالمگیر شیخ بھارت فرار ہوئے۔ عثمان ہادی کا قتل منصوبہ بندی کے تحت کیا گیا۔ 11 افراد گرفتار کیے گئے جن میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جنہوں نے شوٹر کو فرار ہونے میں مدد دی تھی۔ 53 بینک اکاؤنٹس کے دستخط شدہ چیکس برآمد ہوئے جن کی مالیت 218 کروڑ ٹکا ہے۔ بھارت کے لیے ایک اور سکی۔ رواں سال 24,600 بھارتی دنیا کے مختلف ملکوں سے بے دخل کیے گئے۔ خلیج ٹائمز کے مطابق اعداد و شمار بھارت کی وزارت خارجہ نے راجیہ سبھا میں پیش کیے۔ رپورٹ کے مطابق سب سے زیادہ بھارتی شہری سعودی عرب سے ڈیپورٹ کیے گئے۔ ریاض سے 7,019، جدہ سے 3,865 بھارتی شہریوں کو ڈیپورٹ کیا گیا۔ امریکہ سے 3,812 بھارتی شہری ڈیپورٹ کیے گئے۔ یو اے ای سے 1,469 بھارتی شہریوں کو ڈیپورٹ کیا گیا۔ بھارتیوں کو ڈیپورٹ کرنے کی بڑی وجہ ویزا میعاد اور لیبر قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ اسرائیل غزہ میں جنگ بندی کی مسلسل خلاف ورزی۔ 3 ماہ سے جاری جنگ بندی کے دوران اسرائیل نے 414 فلسطینیوں کو شہید کیا، 1100 سے زیادہ زخمی۔ شدید سردی کی وجہ سے غزہ میں 14 بچے جان سے جا چکے۔ خیموں میں موجود ہزاروں فلسطینی سردی میں بنیادی سہولتوں سے محروم۔ کراچی، لاہور، اسلام آباد سمیت ملک بھر میں بارش اور بالائی علاقوں میں برف باری کی پیش گوئی۔ کل سے مغربی ہواؤں کا سلسلہ ملک میں داخل ہونے کا امکان۔ 2 جنوری تک بلوچستان، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بارش اور شمالی بلوچستان سمیت بالائی علاقوں میں برف باری متوقع۔